अस्सलाम वालेकुम। राउंड द फैक्ट में खुश आमदीद, मुझे कहते हैं इरफान। कल के दिन की सबसे अहम खबर जो थी वो थी कि ज़बीहुल्लाह मुजाहिद जो कि अफ़गान तर्जुमान हैं, वो पहली दफ़ा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इससे पहले वो ट्वीट्स करते रहे, इससे पहले उनके बयानात सामने आते रहे, लेकिन पहली दफ़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मोर देन 300 जो जर्नलिस्ट थे उनका उन्होंने सामना किया और उसमें उन्होंने मुख्तलिफ सवालात के जवाब दिए। उनका अगर ख़ुलासा बयान किया जाए तो उनका ये कहना था कि हम पूरी दुनिया के साथ चलना चाहते हैं, हम पूरी दुनिया को साथ लेके चलना चाहते हैं, हम हमसायों के साथ अच्छे और मिसाली ताल्लुकात कायम करना चाहते हैं, हम जो दुनिया की ताकतें हैं, जो आलमी ताकतें हैं, उनके साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, हम अफ़गान अवाम की भलाई चाहते हैं, हम गैर ज़रूरी पाबंदियाँ नहीं लगाना चाहते, हम अपने कल्चर और इस्लामिक कल्चर को लेके जो ख़वातीन हैं उनको काम पर काम करने की इजाज़त भी देंगे, हम ख़वातीन की तालीम जो है उनके भी ख़िलाफ़ नहीं हैं। हम ये सारे काम, मतलब उनकी ओवरऑल जो बॉडी लैंग्वेज थी, उनकी जो बातें थी, वो सारी की सारी बड़ी ज़बरदस्त थी। और इसके बावजूद कुछ जो मीडिया है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहा है। कुछ उनका कहना है कि ये जो कह रहे हैं इस पर शायद ये अमल ना करें। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान में, काबुल के अंदर, पूरे अफ़गानिस्तान में कहीं भी तालिबान किसी को तंग नहीं करेंगे, किसी का डोर नॉक नहीं करेंगे, किसी को घर से बाहर नहीं निकालेंगे। हम तमाम के तमाम ऐसे लोग जो कि मुतरजम की हैसियत से, ट्रांसलेटर की हैसियत से अमरीकियों के साथ काम करते रहे हैं, हम उनके लिए आम माफ़ी का ऐलान करते हैं। किसी भी ओहदेदार को उसके ओहदे से नहीं हटाया जाएगा, लोग आए अपने अपने ऑफिस में आके काम करें। ये सारा कुछ उनका कहना था। और उन्होंने जंग बंदी का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि जंग बंदी हो चुकी है। और इसके अलावा मज़ीद जो है उन्होंने कहा कि आपसे, चूँकि तमाम जो जर्नलिस्ट थे उनसे कहा कि अभी कॉन्फ्रेंस का वक्त इतना ही है, अभी आपसे मुलाकात होती रहेगी और इसलिए आज की जो कॉन्फ्रेंस है उसका वक्त ख़त्म हो गया। तालिबान को असल में किन चैलेंजेस का सामना है? तालिबान के लिए सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो है, जैसे कि मैंने कल भी जिक्र किया, अफ़गानिस्तान में तालिबान ने फतह का ऐलान कर दिया। जो मीडिया है उसने भी कवरेज इसको दी और कहा कि तालिबान जो है वो फाते बन चुके हैं, काबुल के ऊपर उनका मुकम्मल कंट्रोल है, अफ़गानिस्तान के ऊपर उनका मुकम्मल कंट्रोल है। लेकिन दो तीन खबरें हैं जो कि आपके साथ शेयर करनी बड़ी ज़रूरी हैं। एक वेमेन राइट एक्टिविस्ट हैं, तुर्की से उनका ताल्लुक है। उनका कहना था कि उन्होंने बाकायदा एक मुहिम का आगाज़ किया कि कल से ख़वातीन हिजाब पहन के ना आए। और उसका, इसके पीछे मकसद उनका क्या था? उसके पीछे मकसद उनका ये था कि जब ये हिजाब पहन के ख़वातीन नहीं आएंगी तो तालिबान इनको ज़दोकोब करेंगे, इनके ख़िलाफ़ एक्शन लेंगे और पूरी मीडिया जो है, पूरी दुनिया का मीडिया वो दिखाएगा कि देखें तालिबान कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। लेकिन उस पर किसी ने अमल नहीं किया। 4 से 5 ख़वातीन का एक ग्रुप जिन्होंने तालिबान के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, काबुल के अंदर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। मज़े की बात यह है कि तालिबान ने इन 4-5 ख़वातीन को सिक्योरिटी फराहम की और उनके कहा कि आपने जो बोलना है आप बोलें, आप खुल के बोलें, हम आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। जलालाबाद में एक अफ़गान फ्लैग मार्च का इनेकाद किया गया जिसमें उन्होंने जो तालिबान का इस्लामी, जो नई इस्लामी सल्तनत है उसका झंडा, उसके अगेंस्ट वही पुराने वाला झंडा उन्होंने उठा के फ्लैग मार्च किया और उसके ऊपर, रैली के ऊपर फायरिंग हुई। तालिबान जो हैं वो कहते हैं कि हमने ये फायरिंग नहीं की, ना करवाई है। और लेकिन इस तरह के वाक़यात हुए हैं जिसमें कुछ लोग जो हैं उनके मारे जाने की इत्तला है। अब आते हैं उस सबसे बड़े ख़तरे की तरफ। अब आपको बताएं कि अशरफ गनी जो है वो चूँकि मुल्क से बाहर भाग गए हैं, अमरुल्लाह सालेह जो कि वाइस प्रेसिडेंट थे, उन्होंने ऐलान किया है कि कानूनी तौर पर, इखलाकी तौर पर, ऑन द रिकॉर्ड, तमाम तर चीज़ों को देखते हुए मैं अफ़गानिस्तान का सदर हूँ। क्योंकि अशरफ गनी अब मुल्क में नहीं है, उनका कोई पता नहीं है, लिहाजा उनकी गैर मौजूदगी में, उनकी डेथ की सूरत में, उनके किसी भी तरह से सामने ना आने की सूरत में अमरुल्लाह सालेह, यानी कि उनका कहना था कि मैं, यानी कि अमरुल्लाह सालेह अफ़गानिस्तान का लीगल सदर हूँ। इस बात का इजहार उन्होंने अपनी एक ट्वीट में भी किया।
اور انہوں نے اعلان کیا کہ ہم طالبان کے خلاف، طالبان کو وہ پاکستان کی آرمی کہتے ہیں، پنجابی آرمی کہتے ہیں، وہ اس طرح کے نام ان کے لیتے ہیں، تو ہم طالبان کے خلاف مزاحمت کا اعلان کرتے ہیں۔ کل بھی میں نے اپنی ایک ویڈیو میں بتایا تھا، اور بتایا تھا کہ پنج شیر کا علاقہ جو ہے یہ اس وقت گڑھ بن رہا ہے، جہاں پہ جو افغانستان کے دوسری قوتیں ہیں، جو وار لارڈز ہیں، وہ سارے کے سارے وہاں پہ اکٹھے ہو رہے ہیں، اور اکٹھے ہو کے اپنی ایک جد و جہد کا آغاز کرنا چاہتے ہیں پنج شیر سے۔ پنج شیر واحد علاقہ ہے جو کہ اس وقت افغانستان، جو کہ ریئل حقیقی معنوں میں طالبان کے لیے ایک تھریٹ کنسیڈر کیا جا سکتا ہے۔ امراللہ صالح جو وائس پریزیڈنٹ ہیں، جنہوں نے اعلان بھی کر دیا ہے کہ میں وائس پریزیڈنٹ ہوں، وہ ہیں۔ اس کے علاوہ عبدالرشید دوستم کے حمایت یافتہ ان میں ایک کمانڈر ہیں جو کہ 5000 ٹروپس کے ساتھ پنجشیر کے علاقے میں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ عطا محمد نور وار لارڈز ہیں افغانستان کے، وہ بھی وہاں پہ موجود ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو بھی دوسرے جو افغانستان آرمی کے لوگ ہیں، جو کہ افغانستان آرمی میں کام کرتے تھے، امریکہ کے لیے کام کرتے تھے یا افغانستان آرمی کا حصہ تھے، وہ سارے کے سارے، ان میں سے وہ افراد جنہوں نے سرنڈر نہیں کیا، جنہوں نے طالبان کو ایکسیپٹ نہیں کیا، وہ سارے کے سارے وہاں پہ جمع ہو رہے ہیں، اور ان سب کا کہنا ہے کہ ہم طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے۔ یہ اس وقت کی صورتحال ہے، اور ان چیلنجز سے طالبان کا سامنا کرنے ہونے والا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور نیوز آپ کے ساتھ شامل کرتا ہوں، اور یہ اصل میں ایک اور بڑا تھریٹ ہے، ایک اور بڑا چیلنج ہے طالبان کے لیے۔ فائنانس کو مینیج کرنا، جو لوگ اداروں میں کام کر رہے ہیں، جو گورنمنٹ کے لیے کام کر رہے ہیں، ان کو تنخواہیں دینا، ان کے لیے فنڈز مہیا کرنا ڈیلی بیسس پہ، یہ سارے کے سارے چیلنجز ہیں جو کہ افغان طالبان کو سامنا کرنا پڑے گا جن کا۔ ایک اور بری خبر طالبان کے لیے یہ ہے کہ یو ایس اے نے طالبان کے جو افغانستان سینٹرل بینک کے 9.5 بلین کے اثاثے ہیں ان کو فریز کر دیا ہے، تاکہ وہ طالبان کے ہاتھ نہ لگ سکیں۔ یہ ایک اور چیلنج کا سامنا ہے۔ ایک آلریڈی ایک ایسا ملک جس کی ساری معیشت کا دار و مدار صرف اور صرف فارن ایڈ پہ ہے، صرف اور صرف بیرونی امداد پہ ہے، اس کی کوئی اپنی پروڈکٹس نہیں ہے، اس کی کوئی اپنی سوائے تجارت کے علاوہ، تجارت کی راہداری جو ہے وہ موصول کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کا کوئی اور ذریعہ معاش نہیں ہے۔ تو اس کے لیے اس کے اثاثے فریز کرنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے افغانستان میں طالبان کے لیے۔ مختلف ملکوں سمیت سب نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ ابھی ہم فار دی ٹائم بینگ رائٹ نو ہم طالبان کو تسلیم نہیں کر سکتے جب تک کہ طالبان وہ کچھ کر کے نہیں دکھاتے جو کچھ انہوں نے کہا ہے۔ تو یہ طالبان کے لیے مختلف چیلنجز ہیں جن کا سامنا طالبان کو کرنا پڑ رہا ہے، اندرونی اور بیرونی دونوں طرح کے چیلنجز ہیں ان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اب یاد ہے کہ امراللہ صالح، عبدالرشید دوستم اور یہ سارے کے سارے عطا محمد نور، یہ سارے کے سارے انڈیا کی جو شے ہے اس پہ، یہ سارے کے سارے اس کی فنڈنگ پہ، یہ سارے کے سارے طالبان کے خلاف ہیں، طالبان کو ٹیررسٹ گروپ کہتے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ انڈیا فنڈڈ جو امراللہ صالح ہے اور جو دوسرے اس کے حمایتی ہیں وہ کہاں تک اس میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اسی کے ساتھ عرفان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔